सारे प्रोग्राम हुए, इनामात भी माशाल्लाह बड़ी रकम के अंदर दिए गए। ये सारी जलसे की जो रौनक है, जो ये पूरा प्रोग्राम सजाया गया, जिनके लिए इन बच्चों को तैयार करने के पीछे सबसे ज़्यादा मेहनत है, सबसे ज़्यादा फिक्र, सबसे ज़्यादा तवज्जो और कोशिश मदरसे के इन असातिज़ा की है। जिस मदरसे के मुदर्रिस, असातिज़ा, मुअल्लिमीन मुतवज्जे रहते हैं, फिक्रमंद रहते हैं, बच्चों की तालीम तरबियत के लिए पूरा साल फिक्र करते हैं, दुआएं करते। आपको नहीं पता है, आपको शायद पता नहीं होगा कि आपके बच्चों की कामयाबी के लिए ये असातिज़ा रात में दुआएं करते हैं। शायद कोई बाप या कोई माँ अपने बच्चे के लिए इतनी दुआ नहीं करता होगा जितनी दुआएं ये असातिज़ा आपके बच्चों के लिए करते हैं। इनकी तालीम तरबियत की पूरा साल फिक्र करते हैं, मेहनत करते हैं, इनके पीछे ध्यान देते हैं और इनके मुस्तकबिल को ताबनाक बनाने की फिक्र करते हैं। मदरसे के जिम्मेदारों की तरफ से इन असातिज़ा के लिए भी एक इनाम, हदिया, तोहफा पेश किया जा रहा है। यकीनन ये एक बहुत छोटी सी कोशिश है, एक मामूली सी हौसला अफजाई की एक कड़ी है, वरना हकीकी हदिया, हकीकी इनाम, हकीकी तोहफा अल्लाह ताला ही मैदान महशर में पूरी कायनात के सामने इनको नवाजेंगे और इनकी इस कामयाबी को देखकर सारी मखलूक, सारी इंसानियत इन पर रश्क करेगी। काश कि हम भी कुरान करीम को पढ़ाने वाले होते, काश कि हम भी कुरान करीम की खिदमत करने वाले होते। ये छोटे छोटे मकतब में पढ़ाने वाला असातिज़ा दिखने में बहुत मामूली नजर आते हैं कि भाई 2 घंटे आ रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, जा रहे हैं, लेकिन शायद मैं कहूँगा तो मुबालगा नहीं होगा, जितने भी बड़े बड़े मदारिस है, जामियात है, दारुल है, इनमें जो बच्चे कारी बनते हैं, कोई बच्चा उस वक्त तक कारी नहीं बन सकता जब तक कि वो मकतब की तालीम को लेकर ना आवे। कोई बच्चा उस वक्त तक बुखारी नहीं पढ़ सकता जब तक कि उसको मकतब के उस्ताद ने कायदा, उर्दू और दीनियात की तालीम न दी हो, वहां तक वो बुखारी पढ़ भी नहीं सकता और पढ़ा भी नहीं सकता है। पता चला सारी कामयाबी के पीछे इन्हीं मुअल्लिमीन का, असातिज़ा का बहुत बड़ा किरदार है, बहुत बड़ा रोल है। अल्लाह ताला इनको दोनों जहान में इनकी खिदमत का बेहतरीन बदला अता फरमाए। अल्लाह ताला इनकी दुनिया को भी बेहतर बनावे, आखिरत को दुनिया से ज़्यादा बेहतर बनावे। और मैं इस मौके पर हमारे जिम्मेदारों की खिदमत में गुजारिश भी करूँगा कि माशाअल्लाह हम देख रहे थे कि इन बच्चों के लिए साइकिल का भी इंतज़ाम है और पहले एक गैर हाजिरी वालों के लिए इंतज़ाम है, फुल हाजिरी वालों के लिए साइकिल का इंतज़ाम है। तो मुझे कहा तो नहीं गया है, लेकिन मैं अपनी तरफ से दरख्वास्त करता हूँ कि जिस तरह आप इन बच्चों को फुल हाजिरी पर साइकिल देते हैं, तो इन असातिज़ा के लिए भी आइंदा साल से इनकी हाजिरी की बिना पर एक बड़ी रकम का ऐलान कर दिया जाए इनके लिए भी, ताकि इनको हाजिरी का भी अलग से मुस्तकिल इनको तोहफा दिया जावे, हदिया दिया जावे, ताकि ये और फिक्र के साथ और पाबंदी के साथ हमारे बच्चों के पीछे मेहनत करें। दूसरी मैं गुजारिश ये भी करूँगा इन जिम्मेदारों से कि ये अभी मौलाना तारिक साहब ने माशाअल्लाह ऐलान किया कि आइंदा साल से तब्दीली कर दी गई है कि हाजिरी वालों की जगह पर पहले नंबर वालों को साइकिल दी जाएगी। माशाअल्लाह बहुत खूबसूरत ऐलान है, इसका हम इस्तेकबाल भी करते हैं, वेलकम करते हैं। लेकिन क्या अच्छा होता है कि दोनों को साइकिल दी जाती, ऐसा हो जाता है कि भाई पहले नंबर वाले को भी साइकिल दी जाती और फुल हाजिरी वाले को भी साइकिल दी जाती, ताकि दोनों एक दूसरे को टक्कर में आगे ले जावे। ऐसा ना हो कि पहले नंबर वाले को साइकिल का ऐलान हो जाए, पिछले साल हाजिरी में मार पड़ जावे। हम चाहते हैं कि गार्डन व्यू के तमाम बच्चे पूरी 100% हाजिरी के साथ आगे जावे और आज 30 साइकिल दी है, तो आइंदा दिनों में हम वो दिन भी देखें कि 50 साइकिल, 60 साइकिल, 100 साइकिल कभी पहुंच जावे इंशाअल्लाह। तो उम्मीद है कि जिम्मेदारान उसको भी बर्दाश्त करेंगे। अल्लाह इनके माल में खूब बरकत नसीब फरमाए। बहरहाल तो हमारे इस जलसे के रूह रवा, हमारे मदरसे की जीनत और रौनक और हमारे इस गार्डन व्यू मदरसा सिराजुल उलूम को कामयाबी की राह पर हम किनार करने में सबसे ज्यादा किसी की कोशिश है, फिक्र है, जिसकी मेहनत है। आप देख रहे हैं जलसे का माशाअल्लाह कितना इंतजाम, तालीम पे तरबियत का बेहतरीन संगम, सब कुछ आप देख रहे हैं। उसके पीछे सबसे बड़ा हाथ, सबसे बड़ा रोल मौलाना तारिक साहब का है। मस्जिद के इमाम भी है, खतीब भी है, मुदर्रिस भी है और बहुत ही मुतफक्किर आलिम दीन है। अल्लाह ने इनको मेहनत का ज़ौक़ दिया है, नेक है, अल्लाह ने नेकी दी है, कुरान भी माशाअल्लाह बहुत अच्छा पढ़ते हैं और बच्चों के अंदर भी दीनी मिजाज बनाने की मुस्तकिल फिक्र करते हैं। इसलिए मौलाना की हम खिदमत का दिल की गहराइयों से मैं अपनी तरफ से तमाम जिम्मेदारों की तरफ से शुक्रिया अदा करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आइंदा दिनों में भी मौलाना इसी तरह बल्कि इससे ज़्यादा और फिक्र के साथ
اور امنگ اور جوش اور جذبے کے ساتھ ہمارے ان بچوں کی تعلیم تربیت کی فکر کرتے رہیں گے، والیوں کو بھی متوجہ کرتے رہیں گے، اور موقع بہ موقع ان بچوں کو نصیحت اور اپنے قیمتی مواعظ سے بھی مستفید فرماتے رہیں گے۔ میں مولانا طارق صاحب سے درخواست کروں گا کہ تشریف لائیں اور آپ کا جو چھوٹا سا ہدیہ، ایک ادنا سی کوشش ذمہ داروں کی طرف سے ہے، اس کو قبول فرمائیں۔ ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے اور تمام اساتذہ کی جان مال، عزت آبرو، ایمان اعمال، ان کی صلاحیت اور خدمت میں اللہ تعالیٰ خوب برکت نصیب فرمائیں۔ بارک اللہ فی علمکم و اعمالکم ماشاء اللہ۔ دوسرے ہمارے مسجد بلال کے مؤذن، آپ جانتے ہیں کہ مؤذن کا مرتبہ کیا ہوتا ہے؟ جس آدمی نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے اخلاص کے ساتھ 7 سال تک اذان دی، 7 سال تک اذان دی، اللہ تعالیٰ اس کو جہنم سے برات کا پروانہ لکھ دیتے ہیں، اس کے لیے جنت کو لکھ دیتے ہیں۔ اور آپ نے یہ بھی سنا ہوگا کہ قیامت کے دن ہر انسان یہ چاہے گا کہ کوئی آدمی ایسا نکل جاوے جو اللہ کے سامنے میرے ایمان والا ہونے کی گواہی دے، ہر آدمی چاہے گا۔ ایسے مشکل ترین حالت میں اگر کسی کے لیے سب سے زیادہ گواہ ہوں گے میدان محشر میں، تو وہ مسجد کے مؤذن کے لیے گواہ ہوں گے۔ مسجد کے مؤذن کے لیے پتھر بھی گواہی دیں گے، درخت بھی گواہی دیں گے، کنکر بھی گواہی دیں گے، ذرات بھی گواہی دیں گے کہ اللہ یہ روزانہ 5 وقت آپ کی توحید اور آپ کا نام بلند کیا کرتا تھا، اور اس کی آواز ہمارے تک پہنچی ہے۔ ہم اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ اللہ یہ مومن ہے، یہ ایمان والے ہیں۔ ہمارے مسجد کے مؤذن صرف مؤذن نہیں ہے، لیکن بہت ہی زیادہ فکرمند استاد بھی ہے، کامیاب استاد ہے، بڑی محنت سے بچوں کو پڑھاتے ہیں۔ ہم تو اس لائن کے آدمی ہیں اور پورا سال ہم کو ان سے واسطہ پڑتا ہے۔ ہمارے مدرسے میں بھی آتے ہیں، جہاں سمجھ میں نہیں آتا ہے پوچھتے ہیں کہ مجھے کیا کرنا چاہیے، کیسے آگے بڑھنا چاہیے۔ پورا سال پابندی، فکر، توجہ، ایسا لگتا ہے کہ بس انہوں نے مسجد کو ہی اپنا گھر بنا لیا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ بس پوری فکر کے ساتھ، توجہ کے ساتھ مسجد کی خدمت انجام دے رہے ہیں، بچے کی تعلیم تربیت کی فکر کر رہے ہیں۔ یقیناً یہ جو ان کی حوصلہ افزائی کی جا رہی ہے، میں والیوں سے کہوں گا آپ اس جلسے کے بعد بھی، الگ سے بھی، تنہائی میں بھی، ان ہمارے مدرسے کے اساتذہ کا، ان معلمین کا خیال رکھیں، ان کا سپورٹ کریں۔ اگر کچھ نہیں کر سکتے ہیں، ان کو محبت کے 2 جملے کہہ دے، شکریہ کے 2 الفاظ کہہ دے، ان کے لیے گھر میں ہاتھ اٹھا کر دعا کر دے کہ اللہ یہ بچے ہمارے بچوں کی فکر کر رہے ہیں، اللہ تو ان کی دنیا اور آخرت کو بنا دے، یہ ہمارے بچوں کی تعلیم تربیت کی طرف توجہ دے رہے ہیں، اللہ آپ ان کی آخرت کو چمکا دیجیے اللہ تعالیٰ۔ ایسے ہم ان کے لیے دعائیں کریں، اس کے بعد بھی ان کا سپورٹ کرتے رہیں، ان کی مدد کرتے رہیں۔ ایسے ہمارے مسجد کے مؤذن باکمال مدرس مولانا سلمان صاحب گوئمہ تشریف لائیں، اللہ تعالیٰ ان کے بھی علم عمل، ان کی خدمت میں خوب برکت نصیب فرمائیں۔ موت کے آخری سانس تک یہ جو اعلیٰ کلمت اللہ ہے، اللہ کے نام کو بلند کرنے کی جو خدمت دے رہے ہیں، اللہ ان سے خدمت موت تک لیتے رہے ہیں ماشاءاللہ، اللہ قبول فرمائے۔ تیسرے ہمارے مدرسہ سراج العلوم کے استاد ہیں، ابھی نیا تقرر ہوا ہے، تقریباً 2 سال ہوئے ہیں، لیکن 1 سال ہوا ہے، لیکن ماشاءاللہ یہ دونوں ہمارے سابقین اساتذہ ہیں، مولانا سلمان صاحب، مولانا طارق صاحب، ان کے نقشے قدم پر آہستہ آہستہ یہ بھی گامزن ہے، آگے بڑھ رہے ہیں، بچوں کی تعلیم تربیت کی فکر کر رہے ہیں اور اچھے نتائج دے رہے ہیں ماشاءاللہ۔ اور روزانہ نصیل پور بھٹائی سے اپنی بائک کے اوپر بارش، گرمی، سردی، پورے سال پابندی کے ساتھ، فکر کے ساتھ ان بچوں کی تعلیم دینے کے لیے وہاں سے یہاں تک آتے ہیں اور بہت دھیان توجہ کے ساتھ ان بچوں کو پڑھاتے ہیں، محنت کرتے ہیں۔ ہم ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی بھی صلاحیتوں میں خوب برکت نصیب فرمائیں، ان کے علم اور عمل میں برکت نصیب فرمائیں، اور دنیا اور آخرت کی تمام بلائیوں سے اللہ ان کو نوازے۔ اور ہم امید کرتے ہیں کہ آئندہ بھی اسی طرح ہمارے ان بچوں کے پیچھے، ہمارے ان مدرسے کے پیچھے محنت کرتے رہیں گے اور بچوں کی تعلیم تربیت کی فکر کرتے رہیں گے۔ تیسرے استاد ہے حافظ حسین مولانا صادق پٹیل، نصیل پور بٹے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔